बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं उस्ताद मलिक। नाज़रीन, आज का जो इशू है वो एक ऐसा इशू है कि हमारे जो लम्हा न्यूज़ के जो नाज़रीन हैं उनमें से कुछ लोगों ने मुझे बाकायदा इनबॉक्स और मुझसे रब्ता करके आप ये कह लें कि ये कहा है कि बेशक आप हमारा नाम भी लें और हमारा ज़िक्र भी करें, लेकिन इस इशू पर तफसील के साथ बात करें। वो इशू क्या है? वो इशू ये है कि जैसा कि हमने आपको कल अपनी लम्हा की एक शॉर्ट रील में बताया था कि 200 यूनिट इस्तेमाल करने वालों का बिल कुछ और जैसे ही 201 हो जाए तो बिल कुछ और बन जाता है। वो चूँकि हमने एक शॉर्ट रील बनाई थी तो पूरी बात नहीं हो सकी थी, तो कुछ लोगों ने, जैसे जिनमें से ज़ुबैर साहब हैं, एक वो सरफहरिस्त हैं, उन्होंने मुझसे फ़ोन पर भी रब्ता किया, बिल मुशाफा भी मुलाकात की, और उनका ये कहना था कि जी मैं लम्हा न्यूज़ के तमाम जो एंकर साहिबान हैं या उनके जितने भी प्रोग्राम हैं बड़ी दिलचस्पी से देखता हूँ। उन्होंने लम्हा न्यूज़ का शुक्रिया अदा भी किया कि लम्हा ने एक ऐसा इशू जो कि खालिस्तन एक अवाम का इशू है उसके ऊपर रील बनाई। तो उनका ये कहना था कि आप इसमें पूरा एक प्रोग्राम करें। उन्होंने मुझे बाकायदा इस पर जो है वो गुजारिश की कि आप ये पूछें अपने लम्हा न्यूज़ के वसातत से कि ये नॉन प्रोटेक्टेड और प्रोटेक्टेड का क्या इशू है, यानी कि जो 200 यूनिट तक जो 200 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करे उसका बिल 3030 रुपये या इतने तकरीबन समथिंग बनता है, और जैसे ही 201 यूनिट हो जाता है तो ये 8500 कुछ रुपये यानी 8500 से भी ऊपर चला जाता है। वो जो एक अजाफी जो यूनिट है वो मतलब कि 5100 रुपये का पड़ेगा। और फिर उन्होंने मुझे ये कहा कि ये आप ये पूछें कि फिर ये सज़ा भी उस 201 वाले को मिलेगी कि वो 6 माह जो है उसको इस बात की सज़ा मिलेगी कि आपने 200 से 201 यूनिट मतलब कि एक अजाफी यूनिट जो है वो ऊपर इस्तेमाल किया है, लिहाजा अब आपकी सज़ा ये है कि आपको अब 6 माह तक मसलसल 5100 रुपया एक महीने के हिसाब से, यानी कि जो 30,000 रुपया अजाफी 6 माह में उसको जो है वो भरना पड़ेगा। तो ये अब बात ये है कि मैं खुद भी, और आप ये कह लें कि जिनका मैंने जिक्र भी किया, ज़ुबैर साहब और ज़ुबैर साहब की तरह लाखों करोड़ों बिजली के जो सार्फिन हैं वो हमारे उस साइंसदान मैं उनको इसलिए कह रहा हूँ जिन्होंने ये बिल का एक फार्मूला तय किया है कि जनाब जैसे ही 200 यूनिट इस्तेमाल करेंगे तो 3030 रुपये बिल होगा, और जैसे 201 होगा या 220 या 200 ये 2-4 यूनिट आप ऊपर नीचे कर लें तो एकदम से बिजली का बिल जो है वो 8500 कुछ या 8800 या 8900 या 9000 के करीब जो है वो कह लें वो आ जाता है। तो मैं अपने उन साइंसदान साहब से पूछना चाहता हूँ कि क्या आप जमा तफरीक भूल गए हैं, क्या आपने ये क्या इस्तेमाल किया? और इसके साथ एक और भी चीज़ है कि अगर आप बिजली के बिल को बगौर देखें ना तो जनरल सेल्स टैक्स, किराया मीटर फलां और इन्होंने इतने टैक्सेस लगाए हैं कि एक जगह पे इन्होंने लिखा हुआ है, आप कहेंगे तो हम लम्हा न्यूज़ स्क्रीन पे तो भी दिखा देंगे, लेकिन हर घर में वो बिल आता है, दिखाने की ज़रूरत नहीं है कि जी अदर टैक्स मीन के मज़ीद टैक्स कि अब इन्होंने उस बिजली के बिल में इस कदर टैक्स लगा दिए हैं कि अब इनको नाम भूल गए हैं कि अब हम अपने इस बिजली के सार्फ से किस चीज़ का टैक्स इनको उसकी तशरीह बयान करें या ब्रीफ करें या तफसील लिखें। तो इन्होंने जान छुड़ाने के लिए लिख दिया है मज़ीद टैक्स, मतलब कि उसकी वो आगे तफसील कोई नहीं है, लेकिन उसका भी आगे जो है ना एक अमाउंट जो है वो डाल दें। अच्छा, फिर अगर आप देखें कि वो डैम जो भी बने भी नहीं हैं उनकी वो जनाब आपने डाल दी, किसी की मेंटेनेंस डाल दी। मैं ये पूछना चाहता हूँ किराया मीटर किस बात का, जब मैं या कोई भी सारा, मैं अपने आप को इसलिए डाल रहा हूँ, मैं खुद भी तो सारा हूँ। जब मैंने खुद मीटर लगवाया चंद माह पहले तो मैंने उसका डिमांड नोटिस दिया। वो डिमांड नोटिस इस बात का है कि मैं एक नया कनेक्शन ले रहा हूँ, तो उसमें वो मीटर भी की कीमत भी शामिल है, वो मैंने अदा की है। तो फिर आप मुझसे किराया मीटर किस बात का ले रहे हैं? आप ज़रा वो साइंसदान साहब, मैंने आपको मुखातब कर रहा हूँ पूरी कौम की तरफ से कि ज़रा मुझे वो बता दीजिए, ठीक है जी। फिर मैं भला हो ये शेख रशीद साहब का
جب وہ خود وزیر اطلاعات و نشریات تھے تو خود کہا کرتے تھے کہ پی ٹی وی کو دیکھتا کون ہے، تو وہ ایسی کہ مہربانی فرما گئے اس وقت انہوں نے 25 روپے کا پی ٹی وی کا جو ہے نا فیس کی قیمت جو ہے نا بجلی کے بل میں فکس کر دی تھی، انہوں نے 25 روپے کی۔ اب وہ پڑھتے پڑھتے جناب وہ 35 روپے سے بھی اوپر جا چکی ہے، شاید ہو سکتا ہے کہ اب وہ دوبارہ دیکھا جائے تو اس مرتبہ شاید 50 کا ہو گیا۔ تو شیخ صاحب جب آپ خود کہتے تھے کہ پی ٹی وی کو دیکھتا کوئی نہیں ہے، اور یقیناً کوئی نہیں دیکھتا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر گھر میں کیبل کا کنیکشن ہے، کیونکہ ہر جو بجلی کا جو صارف ہے وہ اس کیبل والے کو ہر مہینے وہ الگ سے پیمنٹ کرتا ہے، تو وہ یہ آپ نے جو پی ٹی وی کی جو جگہ ٹیکس جو ہے وہ بجلی کے بل میں ڈال دی وہ الگ سے وہ دیتا ہے۔ اچھا، پھر جناب آپ دیکھیں کہ جو نئی ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنتی ہیں، اگر وہاں پر کیبل کا نیٹ ورک نہیں ہے تو وہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہ لیتے ہیں ڈش اینٹینا کے ذریعے جو ہے وہ اپنی ٹی وی کو آن کرتے ہیں، تو لیکن انہیں بھی شیخ صاحب وہ آپ نے جو زبردستی ان پہ جو مسلط کیا ہے پی ٹی وی کی جو انہیں بھی دینی پڑتی ہے۔ سوال یہ ہے، میں نے کل بھی آپ سے گزارش کی تھی، آپ آج پھر مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں، سائنسدان صاحب اور سائنسدان سے اوپر جو ہماری حکمران بالا ہیں وزیر اعظم صاحب، آپ دیکھیں اور آپ کو دیکھنا پڑے گا، آپ نے اگر مسلم لیگ نون کی صدارت سے استعفیٰ دے دیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ حکومت سے بری الزمہ ہو گئے ہیں، کیونکہ آپ اس وقت وزیر اعظم پاکستان ہیں اور آپ اس جماعت کے نامزد کردہ وزیر اعظم پاکستان ہیں جس نے انتخابات میں وعدہ کیا تھا کہ ہم 300 یونٹ تک مفت بجلی جو ہے وہ مہیا کریں گے، یہ آپ کی پارٹی کا انتخابی منشور تھا، تو لہٰذا آپ نے انتخابی منشور پر ابھی تک تو عمل نہیں کیا، الٹا یہ جیسے میں نے کہ ایک پورا پروگرام جیسے کہ آپ کو بتایا ہے کہ ناظرین کے کہنے پہ اسی ایک 1 پوائنٹ عوامی مفاد کے ایشو پر کیا ہے، تو جناب آپ اس کو دیکھیں۔ پھر میں نے کل بھی گزارش کی تھی، آپ بھی کر رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے کینیا میں حد سے زیادہ ٹیکسز لگانے کی وجہ سے عوام کا غصہ کنٹرول سے باہر ہوا، تو آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پارلیمنٹ کے ایک حصے کو جلانے کی کوشش کی، تو آپ کی عوام تو جناب پہلے ہی پسی ہوئی ہے، تو ان کا خون نچوڑنا بند کر دیں، ان کی سانسوں پر بھی جو ہے نا اب لگ رہا ہے کہ آپ ٹیکس لگا دیں گے، اور اگر دیکھا جائے تو اس وقت سب سے زیادہ بجلی کے بل بھی پنجاب پر رہا ہے اور سب سے زیادہ ٹیکسوں کا بوجھ بھی بیچارے پنجاب پر ہی ہے، باقی صوبوں کے خلاف نہیں، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، بلوچستان بھی مارا ہے، کے پی بھی مارا ہے، سندھ بھی مارا ہے، گلگت بلتستان بھی مارا ہے، کشمیر بھی مارا ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ کشمیر والے جب باہر نکلے تو پھر آپ کو ایک آرڈر جاری کرنا پڑے گا کہ جی ہم ان کو 5 روپے یونٹ جو ہے وہ بجلی دیں گے، تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ہے وہ آپ کو بل بھر رہے ہیں تو ان پر جو جائز بنتا ہے ان سے بل وصولی کا کام وہ آپ کریں، جو زیادتی ہے اس کو ختم کریں۔ تو امید کرتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب اور وہ جو ہمارے وہ جو سائنسدان ہیں جنہوں نے 200 سے جیسے ہی 201 یونٹ ہوتا ہے تو اس کا جو انہوں نے 5100 جو بڑھا کر کے جو ہے وہ دے دیا ہے، حالانکہ بڑھایا انہوں نے کھاتے میں تو ظاہر حکومت وقت کے پڑتا ہے، تو وہ بھی ہوش کے ناخن لیں گے، تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔